बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साबिर शाकिर वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद से कुछ ताज़ा तरीन इत्तलाआत और हम अपने आपसे शेयर करते हैं। 2-3 खबरें आपके साथ डिस्कस करनी है जी, काफ़ी इंपॉर्टेंट है और वह है पाकिस्तान की सियासत के बारे में। कल क्या हुआ, क्योंकि कल इमरान रियाज खान की रिहाई की वजह से 2-3 खबरें इंपॉर्टेंट थी, वो ज़रा दब गई थी, उन पर बात करते हैं। लेकिन पहले हस्बे मामूल, क्योंकि बहुत बड़ी खबर है इमरान रियाज खान के बारे में, आप लोग सुनना चाहते हैं, पूछना चाहते हैं, मुझे मैसेजेस आ रहे हैं कि बताएं वो किस हालत में है। तो एक और गुफ्तगू मैं आपको सुना देता हूं और उसके बाद वो गुफ्तगू पहले सुन लें, क्योंकि ये इमरान रियाज खान साहब के करीबी अजीज हैं। वो बता रहे हैं अपने घर के बाहर खड़े होके कि इमरान रियाज खान कैसे पहुंचे घर पे और इस वक्त उनकी कंडीशन क्या है, क्या सोच रहे हैं, वो सारी की सारी उनके जज्बात क्या हैं। पहले जरा वो सुन लें, उसके बाद मैं कुछ एक्सक्लूसिवली आपको कुछ 2-3 खबरें आपके साथ मैं भी शेयर करूंगा इमरान रियाज खान साहब के बारे में। फिर हम जाएंगे इमरान खान साहब और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बारे में कुछ खबरें शेयर करेंगे। पहले जरा ये गुफ्तगू सुन लीजिए। बड़ा ही इमोशनल, देखें 5 महीने बाद एक शख्स आ रहा है, तो हम तो बहुत सारे फैमिली मेंबर्स, दोस्त वगैरह जो पहुंचे हुए थे, बड़े इमोशनल थे। हालत उनकी ऐसी है कि वाइट दाढ़ी बढ़ी हुई है, कमजोरी बहुत ज्यादा है जिस्म में, तबीयत कोई बहुत ज्यादा साथ नहीं दे रही। मगर ये है कि उस बंदे के ऊपर मुझे हैरत हुई है देख के कि वो यही बता रहे थे कि मैंने कोई समझौता, किसी किस्म का कोई समझौता नहीं किया अपने नजरियात पे, अपने सहाफ़ी होने के सच पे। तो बड़ी बड़ी खुशी है, बड़े लोगों ने बड़ी काविशें हैं, पीछे बड़ा सफर है। अभी देखना होगा मजीद कि कब तक वो रिकवर होते हैं और फिर उनको सामने हम लेके आते हैं। क्या आप डॉक्टर्स आके उन्हें चेक करेंगे? हाँ जी, हमने उनके जो फैमिली फिजिशियन हैं उनको बुलवाया है, वो आएंगे, वो आके मुकम्मल चेकअप करेंगे कि उनकी क्या हालत है और फिर इजाजत देंगे कि कैसे उनको मिलवाना है, कैसे मिलेंगे। फैमिली ने बहुत ज्यादा सफर किया और जब मुलाकात थी वालिदैन से, बीवी बच्चों से, उस वक्त क्या मना? 5 महीने में देखें जी, 5 महीने में एक लम्हा ऐसा नहीं था जिसमें नहीं महसूस होता था कि वो नहीं आ रहे। फैमिली बच्चों का तो हालत ये थी कि बस जिंदा लाशें बनी हुई थे। उनके वालिद साहब बहुत ताकतवर आदमी हैं, बड़े असाबी मजबूत हैं, जिन्होंने इस सारी ट्रेन को लीड किया। उन्होंने बहुत ज्यादा मेरे ख्याल में बहादुरी दिखाई है। जब लम्हा लम्हा यूट्यूब पे ये खबर आ रही हो कि उनकी डेथ हो गई है, उनको कत्ल कर दिया गया है, ऐसे हालात में आप सोच सकते हैं कि क्या फैमिली पे गुजरती है। मेरे ख्याल में फैमिली का सबसे बड़ा इसमें रोल है। उनकी रिकवरी के बाद, उनके आने के बाद, मगर बड़ी दुआएं थी। ऐसा सहाफियों के साथ अमूमन कम होता है मेरे ख्याल में कि एक ऐसा सहाफी जिसे रोजाना कोई 10 लाख लोग देखते हों और उसको गायब कर दिया जाए, फिर 5 माह एक रियासत के अंदर उसका कोई अता पता ना हो, कोई उसकी खैर खबर ना हो और सिर्फ अफवाहों के ऊपर वीडियोस बनाई जाए मीडिया के ऊपर, तो आप सोच सकते हैं फैमिली पे क्या गुजरती होगी। एक तो ये बता दीजिएगा कि वो रिकवर कहाँ से हुए और दूसरा उनको क्या सियालकोट पुलिस जो है वो घर तक छोड़ कर गई? हाँ जी, देखें घर के बाहर कुछ गाड़ियां आई थी और सियालकोट पुलिस जो है वो करके गई है, बाकायदा वो रिसीविंग लेके गई है। तकरीबन 4 बजे के करीब सुबह शहरी के वक्त इमरान आए हैं और आके उन्होंने घर की बेल दे के पुलिस की गाड़ी में उन्होंने उनको रिसीविंग ली है घर वालों से, बाकायदा ऑफिशियली उनको हैंड ओवर किया गया। आपने भी बड़ी एफर्ट की, सहाफियों ने, उनकी दो चाहने वालों को, तो उनको क्या करवाएंगे? देखिए जिन लोगों ने बहुत ज्यादा एफर्ट की उनका तो शुक्रगुजार हम हो ही नहीं सकते। जिन्होंने दुआएं की, ओवरसीज पाकिस्तानियों ने बहुत ज्यादा उनके लिए दुआएं की हैं। हम तो उनकी बिल्कुल जितनी काविश थी उसको बिल्कुल फरामोश नहीं किया जा सकता। आज बहुत खुशी का दिन है
کہ عمران ریاض خان بخیر وفیت الحمدللہ رب العالمین اپنی فیملی میں، اپنے دوستوں میں، اپنے رشتہ داروں میں واپس آ چکے ہیں، اور الحمدللہ وہ بالکل ٹھیک ہیں، بخیر وفیت سے ہیں الحمدللہ۔ ہماری ملاقات بھی ہوئی ہے، اللہ تعالیٰ ان کو صحت اور تندرستی عطا فرمائے، اور پوری قوم کو مبارکباد، جنہوں نے دعائیں کی، جنہوں نے ایفرٹ کیے، جنہوں نے ساتھ دیا، جنہوں نے فون کیے، سب قوم کو مبارکباد، ان کا بہت بہت شکریہ۔ آفتاب بھائی، آپ ان کی فیملی کے بعد سب سے زیادہ ان کے قریب جو ہیں وہ آپ سمجھے جاتے ہیں، اور کئی سالوں سے آپ کا ان کے ساتھ بڑا کلوز رشتہ ہے۔ کیا جب ملاقات ہوئی تو کیا انہوں نے بات کی؟ عام طور پر یہی کہا جاتا ہے کہ جی ڈیل ہوئی ہے اور سارے معاملات طے ہوئے ہیں۔ نہیں، الحمدللہ کوئی ایسی بات نہیں کی انہوں نے کہا بالکل میں ٹھیک ہوں، ریسٹ کروں گا، انشاءاللہ پھر دوبارہ ملاقات کریں گے۔ اور فیملی سے انہوں نے بات چیت کی ہے، ہم سے بات چیت کی ہے، اور ایسی کوئی بات نہیں کی کہ کوئی ڈیل ہوئی یا نہیں ہوئی۔ بس اللہ کا شکر الحمدللہ رب العالمین، وہ بخیر وفیت سے ہیں۔ میڈیکلی کیسے ہیں؟ جسمانی طور پر، جسمانی طور پہ، ذہنی طور پہ الحمدللہ رب العالمین، اللہ کا شکر، اور بالکل ٹھیک ہیں۔ لوگوں کا، جن لوگوں نے دعائیں کی، جو لوگ جرنلسٹ یا باقی ہزاروں کروڑوں لوگوں نے دعائیں کی، جس صحافیوں نے ساتھ دیا، ڈیلی فون کر کے پوچھا، مکہ مدینہ سے لوگوں نے دعائیں کی، بیرون ملک سے لوگوں نے دعائیں کی، سب کا بہت بہت شکریہ جنہوں نے عمران بھائی کو اپنا بھائی سمجھ کے، فیملی سمجھ کے دعائیں کی۔ یہ تھے جی عمران ریاض خان کے بارے میں۔ اب اس طرح آگے بڑھتے ہیں عمران خان صاحب کے بارے میں۔ کل اٹک جیل میں بہت ہی پراسرار قسم کی سرگرمیاں دیکھی گئیں۔ ایک تو اسلام آباد ہائی کورٹ میں معاملہ تھا، چیف جسٹس صاحب کی عدالت میں، اور کل ان کو پیش کیا جانا تھا ایک جعلی مقدمہ کہنا چاہیے، عدت کے اندر نکاح کا معاملہ۔ اس معاملے میں جب اس کا کیس چل رہا ہے، اس معاملے میں کورٹ آرڈر تھا کہ عمران خان صاحب کو عدالت میں پیش کیا جائے، تو ان کو عدالت میں پیش نہیں کیا گیا، بلکہ اٹک جیل میں صبح سے جو وہاں پہ جرنلسٹ موجود تھے اور جو میری بھی بات ہوئی، تو وہاں پہ صبح سے ہی پراسرار قسم کی سرگرمیاں شروع ہو گئیں، اور پولیس کی گاڑیاں آنا شروع ہو گئیں جیل میں کہیں، اور یہ کوئی 2-4 نہیں بلکہ کوئی 12-14 کے 20 گاڑیوں کے قریب جو تھیں پولیس کی اور ساتھ سیکورٹی کی، وہ جیل کے اندر گئیں، اور جیل کے اندر کچھ دیر رہیں، اور پھر اس دوران ایک اور ایکٹیویٹی بھی ہوئی، اور کچھ ہیلی کاپٹر بھی نچلی پرواز پہ وہاں پہ دیکھے گئے، اور اٹک جیل کے اوپر جو نمائندگان نے بھی اس بات کو نوٹ کیا، میڈیا نے بھی رپورٹ کیا، لیکن وہ بہت زیادہ قومی ذرائع ابلاغ پہ، الیکٹرانک میڈیا، پرائیویٹ ٹی وی چینلز پہ اس پہ آ نہیں سکا، کیونکہ پابندی لگائی ہوئی ہے کہ عمران خان صاحب کو آپ نے نہیں دکھانا، اور نہ ہی ان کا نام لینا ہے، اور نہ ہی ان کی کوریج بھی ذرا کم رکھنی ہے۔ یہ عمران خان صاحب کے بارے میں بھی ہے، یہ عمران ریاض خان کے بارے میں بھی ہے، دونوں کے بارے میں ہے۔ بہرحال ہوا یہ کہ کل پھر کچھ عرصہ یہ پولیس رہی، گاڑیاں اندر گئیں، اور کوئی 1 گھنٹے 1.5 گھنٹے کے بعد پھر پولیس کی گاڑیاں واپس نکل آئیں۔ اس دوران ایک اور خبر چلی، اور وہ یہ تھی کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے آرڈر کر دیا کہ ان کو اڈیالہ جیل منتقل کیا جائے، اور پھر یہ خبر پھیلائی گئی کہ جناب وہ منتقل ہو گئے ہیں، اور اس حد تک مستند خبر انداز میں پھیلائی گئی کہ جو ان کی قانونی ٹیم کے ترجمان ہیں نعیم حیدر پنجوتا، انہوں نے بتا دیا کہ جناب، اور شیر افضل مروت نے بھی بتا دیا، انہوں نے کہا جی کہ وہ منتقل ہو چکے ہیں، اور ہمیں بتا دیا گیا کہ اڈیالہ منتقل ہو گئے ہیں عمران خان صاحب۔ لیکن کچھ ہی دیر کے بعد ایک آرڈر آتا ہے، اور اس میں بتایا جاتا ہے کہ آج یعنی کہ 26 تاریخ کو جو ان کا ٹرائل چل رہا ہے سائفر میں، وہ اٹک جیل میں ہی ہوگا۔ جب وہ سامنے آتا ہے تو اس کا مطلب اس کے بعد کھوج لگایا گیا تو پتہ چلا نہیں، ابھی تو عمران خان صاحب کو منتقل کیا ہی نہیں گیا، وہ اٹک میں ہی ہیں، اور اٹک جیل کے اندر ہی ہیں، اور اسی پرانے سیل میں ہیں، اسی کال کوٹڑی میں جہاں پہ ان کو رکھا گیا تھا۔ لہٰذا حالانکہ ہائی کورٹ کا آرڈر یہ تھا کہ ان کو اڈیالہ جیل منتقل کیا جائے، ان کو تمام سہولیات دی جائیں، کیونکہ اب وہ انڈر ٹرائل ایک ہیں ملزم، وہ سزا یافتہ قیدی نہیں ہیں، اس لیے ان کو آرڈر کیا چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے، لیکن ان کے آرڈرز پر بھی امپلیمنٹ نہیں ہوا، اور نہ صرف امپلیمنٹ نہیں ہوا بلکہ اس کا ایڈورس کر دیا کہ ان کو اٹک میں ہی وہیں پہ رکھا گیا، اور الٹا جو ہیئرنگ تھی وہ بھی وہیں رکھ دی گئی سائفر مقدمے میں۔ تو لہٰذا جسٹس ابو الحسنات محمد ذوالقرنین صاحب آج اڈیالہ اٹک جیل آئیں گے، اور وہاں پہ ان کی اگلی ہیئرنگ کریں گے۔ دوسری جانب کل سائفر کے معاملے میں ضمانت کا معاملہ تھا، اور ضمانت کے لیے چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کے سامنے مقدمہ تھا، لیکن وہ ضمانت سے کچھ اور ہی شکل اختیار کر گیا، اور وہ یہ شکل اختیار کر گیا کہ اس بارے میں رپورٹ منگواتے ہیں، اور یہ دیکھتے ہیں کہ یہ ان کیمرہ ہیئرنگ ہونی چاہیے یا پھر ادروائز ہونی چاہیے، اوپن کورٹ میں ہونی چاہیے۔ یہ اس بحث پہ، اور یہ اس وکلا کے لیے بھی حیران کن تھا کہ یہ بحث کس طرف چل پڑی ہے۔ بہرحال کچھ گڑبڑ
पसे पर्दा कुछ इस तरह की सस्पिशियस किस्म की पुरस्कार सरगर्मियां कल देखने में आई। उसकी वजह बता दूं कि इमरान खान साहब के साथ जो एक बातचीत चल रही थी, वो बातचीत जो है वो डेडलॉक का शिकार है, और इमरान खान साहब ने किसी किस्म का कोई कंप्रोमाइज करने से इनकार कर दिया है, मुआहिदा करने से, समझौता करने से इनकार कर दिया। -1, 2, 3 सारे फार्मूले मुस्तरद कर दिए। उन्होंने कहा जी मुझे किसी किस्म की कोई डील नहीं चाहिए, ना ढील चाहिए, मेरे साथ मैं सिर्फ 3-4 बातें मुतालबा है, एक फ्री एंड फेयर इलेक्शन और फ्री एंड फेयर ट्रायल, और वो सारी दुनिया देखे, और उसके बाद मेरे तमाम पार्टी के रहनुमाओं को, सियासी कैदियों को, कारकुनान को, शहरियों को, सहाफियों को रिहा किया जाए और उनकी जिंदगियां आसान की जाएं। और ये मुतालबात उन्होंने रखे, और अब थोड़ा सा मामला रुक गया है, और उसकी वजह यह है कि काकड़ साहब जो हैं वो बिल्कुल बेनकाब हो गए हैं। काकड़ निगरान वजीर आजम काकड़ और निगरान वजीर दाखिला सरफराज बुगटी साहब बिल्कुल बेनकाब हो गए, और उनके चेहरों पे जो पर्दे थे एक निगरानी वाले वो उतर गए हैं। और अब उन्होंने बता दिया है कि सरफराज बुगटी साहब ने बता दिया कि मैं राना सनाउल्लाह साहब की एक्सटेंशन हूँ, और अनवार काकड़ साहब ने बता दिया मैं शहबाज शरीफ साहब की एक्सटेंशन हूँ, और दोनों ने ऐसी बातें की हैं कि पूरी दुनिया हैरान है। अनवार काकड़ साहब ने जो बात की थी कि इमरान खान साहब और उनके बगैर इलेक्शन शफाफ हो सकते हैं, उस पे 9 मई के हवाले से फिर उन्होंने बात की। उसका ह्यूमन राइट्स कमीशन ने उनकी क्लास ली है। उन्होंने कहा कि अभी तो कोई सजा ही नहीं है, अभी तो ट्रायल ही शुरू नहीं हुआ, अभी तो किसी को सजा नहीं सुनाई गई, अभी तो वो हैं ही मुल्जमान, और वो भी सियासी कैदियों के रूप में। तो अनवार काकड़ साहब ये कैसे बात कर सकते हैं? और उन्होंने अपनी हदूद से तजावुज किया है, और उन्होंने अनवार काकड़ साहब की राय को मुस्तरद कर दिया है, और उन्होंने कहा कि मुनसिफाना और शफाफ इंतखाबात में तमाम पॉलिटिकल प्लेयर्स को बराबर हिस्सा लेने का मौका मिलना चाहिए। सरफराज बुगटी साहब ने कहा कि वो अदालत की डार्लिंग है, और ये एक हैरान कुन है। ये जुबान जो है ये मुस्लिम लीग नवाज वाले भी इस्तेमाल कर सकते हैं, राना साहब कर सकते हैं, ख्वाजा साहब कर सकते हैं, बाकी ये कर सकते हैं, और अदरवाइज कोई जी शऊर इंसान जो है वो नहीं कर सकता। ये वही जुबान है। अब अगर निगरान हुकूमत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान के खिलाफ वहां तक चली गई है जहां पे मुस्लिम लीग नवाज और पीडीएम की गवर्नमेंट थी या मौलाना की थी, तो उसके बाद आप अंदाजा कर सकते हैं कि ये कितने फ्री एंड फेयर इलेक्शन करवाने के मूड में है निगरान हुकूमत। और निगरान हुकूमत जो है वो वाकईतन निगरान हुकूमत नहीं है। सही कहा था चौधरी एतजाज अहमद साहब ने, ये केयर टेकर नहीं है, ये चेयर टेकर्स बन चुके हैं। बिलावल भुट्टो ने भी कहा था कि चेयर टेकर बनने की कोशिश मत करें, आप केयर टेकर हैं, केयर टेकर ही रहें, लेकिन वो केयर टेकर से आगे की कोई चीज बनना चाह रहे हैं। बहरहाल ऐसा अंधेर नगरी है नहीं वैसे, और आगे आगे देखिए होता है क्या। ये थी सिचुएशन, ये थे मामलात, और बाकी बातें इंशाल्लाह अगले व्लॉग में करेंगे। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।